अहम खबर, सदर मुमलिकत ने अपने सेक्रेटरी वकार अहमद को ओहदे से हटाने की सिफारिश करती है। अहम खबर से आपको अपडेट करें, सदर मुमलिकत ने अपने सेक्रेटरी को ओहदे से हटाने की सिफारिश कर दी। सदर मुमलिकत ने अपने सेक्रेटरी वकार अहमद को ओहदे से हटाने की सिफारिश कर दी गई है। सेक्रेटरी सदर मुमलिकत वकार अहमद को ओहदे से हटाने की सिफारिश कर दी गई। सदर मुमलिकत ने अपने सेक्रेटरी वकार अहमद को ओहदे से हटाने की सिफारिश कर दी। रिजवान खलसई हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद उनसे जान लेते हैं। जी रिजवान, बताइएगा। जी देखिए, सदर की जानिब से ये बताया गया है कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने गुज़श्ता रोज जो स्टेटमेंट दी थी उसके तनाजुर में सदर मुमलिकत की सेक्रेटरी वकार अहमद की खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस कर दी और ऐवान सदर की जानिब से वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम खत लिखा गया है, जिसमें ये कहा गया है कि वकार अहमद जो सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी हैं उनकी खिदमात की मजीद जरूरत नहीं है, लिहाजा उनकी खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस की जाती हैं। और साथ ही उन्होंने पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की 22 ग्रेड के अफसर हुमैरा अहमद को बतौर सदर मुमलिकत की सेक्रेटरी तैनात करने की सिफारिश की है। ये गुज़श्ता रोज जो सदर मुमलिकत ने ट्वीट किया था उसके और बयान के पेश नज़र ये फैसला किया गया है, क्योंकि सदर ने ये अपने बयान में ये कहा था कि उनका जो स्टाफ है उन्होंने उनकी ना सिर्फ विल को बल्कि कमांड को मजरू किया है और उसी की रोशनी में उन्होंने आज अपने जो सेक्रेटरी हैं, जो 22 स्टेट के अफसर हैं वकार अहमद, उनको ओहदे से हटाने की सिफारिश की है और साथ ही उनकी जो खिदमात हैं वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस कर दी। और ऐवान सदर की जानिब से वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम एक खत लिखा गया है, जिसमें ये कहा गया है कि वकार अहमद जो सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी हैं उनकी खिदमात की मज़ीद ज़रूरत नहीं है और उनकी जो खिदमात हैं वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस की जाती हैं। और साथ ही उन्होंने ये सिफारिश भी की है कि पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की 22 ग्रेड के अफसर हुमैरा अहमद को सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी तैनात किया जाए। तो ये जो सदर की जानिब से गुज़श्ता रोज जो बयान आया था उसके बाद पहला एक्शन लिया गया है ऐवान सदर की जानिब से। सदर के स्टाफ के सबसे बड़े जो रुकन है, जो प्रेसिडेंट टू सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट हैं वकार अहमद, उनको जो है वो ओहदे से हटाकर एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन वापस रिपोर्ट करने का कहा गया है। और इस हवाले से ऐवान सदर की जानिब से जो बयान आया है उसमें ये कहा गया है कि कल के वाज़े बयान के पेश नज़र ऐवान सदर ने सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी की खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस कर दी हैं और साथ ही उन्होंने एक खत भी लिखा है और इस खत के अंदर यही कहा गया है कि जो सर्विसेज हैं वकार अहमद की वो मजीद रिक्वायर्ड नहीं है और उनको वापस एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन भेजा जाए और ग्रेड 22 की अफसर हुमैरा अहमद को सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी तैनात किया जाए। तो ये पहला एक्शन सदर मुमलिकत का जो उनकी जानिब से ये इल्जाम लगाया गया था कि उनके स्टाफ ने उनके हुक्म को नहीं माना और उनके स्टाफ के सबसे मोस्ट सीनियर जो रुकन थे उनके जो सेक्रेटरी हैं 22 ग्रेड का ऑफिसर वकार अहमद, उनको ओहदे से हटाया गया है और उनको वापस एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने का कहा गया है और उनकी खिदमात मजीद दरकार नहीं है। खत लिख के वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को आगाह कर दिया है और साथ ही सिफारिश की गई है कि हुमैरा अहमद जो 22 ग्रेड के अफसर हैं उनको सदर का सेक्रेटरी तैनात किया जाए। जी अच्छा रिजवान, जैसे कि भी आपने बताया कि ग्रेड 22 की अफसर हैं हुमैरा अहमद, तो उनकी सिफारिश की गई है कि उन्हें तैनात किया जाए। उनकी प्रोफेशनल प्रोफाइल क्या है, इससे पहले वो कहाँ कहाँ तैनात रही हैं? जी देखिए, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से उनका ताल्लुक है, वो ग्रेड 22 के ऑफिसर हैं और इससे पहले भी ये ज़ाहिर ये कहना है कि वो मुख्तलिफ बड़े ओहदों पे तैनात रही हैं। अब उनको ऐवान सदर की जानिब से ये सिफारिश की गई है कि बतौर सेक्रेटरी सदर मुमलिकत तैनात किया जाए और जो इससे पहले सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी थे वकार अहमद, उनकी खिदमात जो है वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस कर दी गई हैं। और ये सदर मुमलिकत का जो गुज़श्ता रोज का बयान था उसके बाद ये पहला बड़ा एक्शन सामने आया है और इसके मुताबिक ये जो सदर मुमलिकत के स्टाफ जो उन्होंने इल्जाम लगाया था कि उनके स्टाफ ने उनके हुक्म की और उनके कमांड की और उनके विल की को मजरू किया है, उसके बाद सदर मुमलिकत की जानिब से ये एक्शन सामने आया और जी सदर मुमलिकत की जानिब से ये एक्शन सामने आया। रिजवान, आप हमारे साथ रहिएगा। आमिर इलियास राना ने हमें ज्वाइन किया, उनसे मजीद बात कर लेते हैं। आमिर साहब, सदर की जानिब से सिफारिश की गई है वकार अहमद, उनके जो सेक्रेटरी उन्हें हटाने की, और सिफारिश की गई है कि हुमैरा अहमद जो कि ग्रेड 22 के अफसर हैं उन्हें तैनात किया जाए। किस नजर से देखते हैं इस फैसले को?
دیکھیں چونکہ صدر نے کل ٹویٹ کیا تھا اور کہا تھا کہ میں نے اپنے عملے سے کہا تھا اور انہوں نے حکم عدولی کی تھی، اور ہم سب یہ بات کہہ رہے تھے کہ پھر صدر مملکت کو نشاندہی بھی کرنی چاہیے، ایکشن بھی لینا چاہیے کہ کیوں حکم عدولی ہوئی۔ اب چونکہ انہوں نے ایکشن لے لیا ہے، وقار احمد جن کو گزشتہ سال اپریل میں گریڈ 22 میں پروموشن دی گئی تھی اور یہ ایڈیشنل سیکرٹری پہ تھے، عہدے پہ ایوان صدر میں تھے، اور پھر صدر صاحب نے ہی ان کو اپنا سیکرٹری مقرر کیا تھا کہ ان کو میرے ساتھ ہی گریڈ 22 میں ترقی کے باوجود رہنے دیں۔ تو اب انہوں نے چونکہ کہا ہے کہ ان کو بدل دیں اور کل کے ٹویٹ کی روشنی میں ہوا ہے، تو اب باضابطہ طور پہ یہ بات کرنے پہ آ سکتے ہیں وقار احمد۔ گورنمنٹ بھی پوچھ سکتی ہے ان سے کہ آپ کو صدر مملکت نے ہٹایا تو آپ نے ایسا کیوں کیا، اور صدر بھی ایکشن کا فردر بھی کہہ سکتے ہیں۔ ایک ایکشن تو یہ ہو گیا نا کہ انہوں نے تبادلے کے لیے فوراً کر دی تھی، وہ آرڈر ہو جائے گا، لیکن اب بات کھلے گی، آگے چلے گی کہ اگر وقار احمد 9 تاریخ کو 13 صدر مملکت کی طرف سے جو انکار کیا گیا تھا مجوزہ بلوں پہ کہ ان کے اوپر قانون وہ نہیں چاہتے اور انہوں نے وجوہات لکھی تھی، وہ بھجوا سکتے ہیں، اور 15 تاریخ کو وہ پیمرا کے قانون کا صدر مملکت نے جو ایشنٹ دی کہ یہ بالکل ٹھیک ہے میں قانون بنا رہا ہوں، وہ بھجوا سکتے ہیں۔ تو آخر یہ 2 بل کیسے انہوں نے روک لی، کیونکہ صدر مملکت نے تو جو بھی آرڈر کرنا ہے وہ ریٹرن کرنا ہے۔ تو اب بہرحال بات آگے بڑھ گئی ہے اور صدر مملکت نے کیونکہ عہدے سے ان کو ہٹانے کی بات کی ہے، تو وقار احمد سے گورنمنٹ بھی پوچھ سکتی ہے اور انہیں جواب بھی دینا ہوگا کہ صدر مملکت نے زبانی کیوں کہا، انہوں نے زبانی احکامات پہ کیا عمل کیا، کیونکہ بات ہمارے پاس بھی کل کے رائے سے یہی تھی کہ کم سے کم 3 دفعہ صدر مملکت کو صدر کے اسٹاف نے، ظاہر ہے وہ پرنسپل جو سیکرٹری کو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے بتایا کہ سر آپ نے ان 2 بلوں کے بارے میں ہمیں انسٹرکشن نہیں دی۔ اب صدر صاحب کہہ رہے ہیں تو ہمیں ان کی بات کو بھی دیکھنا ہوگا کہ ہاں جی وہ کہہ رہے تھے تو انہوں نے ایکشن کیوں نہیں لیا۔ یہ بات آپ کو انکوائری میں ہی پتہ چلے گی اگر گورنمنٹ پاکستان اس کے اندر ڈسپلنری ایکشن کے تحت کوئی انکوائری کرنا چاہے کہ ہاں صدر مملکت نے آپ سے کہا تھا۔ لیکن صدر کے اوپر یہ کوشچن بہرحال آئے گا کہ جب آپ 13 قوانین ریجیکٹ کرتے ہیں اور لکھ کے کرتے ہیں تو ان 2 قوانین کو آپ زبانی کیوں کہہ رہے تھے، کیونکہ ایوان صدر سے زبانی کوئی احکامات نہیں ہوتے۔ شیڈول 4 جو آئین کا ہے اگر اس کو دیکھا جائے اور قانون شہادت دیکھا جائے تو دونوں صورتوں میں دستاویزی شواہد دینا ہوگا کہ صدر اگر کہہ رہے ہیں تو پھر وہ لکھ کے کہیں، جیسے باقی قوانین پہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپروو کرتا ہوں یا ڈس اپروو کرتا ہوں۔ یہ اب آگے بات چلے گی۔ صحیح، عابر الیاس رانا ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ آپ کا۔ رضوان کل سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بھی شکریہ۔ ایوان صدر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے صدر مملکت کے سیکرٹری وقار احمد کی مزید خدمات درکار نہیں ہے۔ یہ خط لکھا گیا ہے، صدر مملکت نے اپنے سیکرٹری وقار احمد کو عہدے سے ہٹانے کی سفارش کی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی جانب سے گریڈ 22 کی افسر ہیں عمیرہ احمد جنہیں ان کی سیکرٹری اپوائنٹ کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی جانب سے اپنے ایک سیکرٹری وقار احمد کو عہدے سے ہٹانے کی سفارش کی ہے۔ ان کی جانب سے خط بھی لکھا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ان کی خدمات مزید درکار نہیں ہے، اور ان کی جانب سے یہ بھی سفارش سامنے آئی ہے کہ گریڈ 22 کے افسر ہیں عمیرہ احمد جنہیں ان کے سیکرٹری کے طور پر تعینات کیا جائے۔ صدر مملکت نے اپنے سیکرٹری وقار احمد کو عہدے سے ہٹانے کی سفارش کر دی ہے۔